अस्सलाम वालेकुम, वेलकम टू माय चैनल हॉरर कहानियाँ पॉइंट। तमाम वीडियो अपडेट्स के लिए बेल आइकन पर क्लिक करें और सब्सक्राइब करना ना भूलें। तो कहानी यूं शुरू होती है कि जूलिया को मैगजीन में वैम्पायर के बारे में एक मजमून लिखना था। इसके लिए वो इधर उधर से मालूमात इकट्ठी कर रही थी। इसने अपने दोस्तों का भी दिमाग खाया हुआ था। इसके दोस्तों ने इसे हर तरह की मालूमात दे दी थी, लेकिन फिर भी जूलिया को लगता था कि जब तक वो खुद किसी वैम्पायर का सामना नहीं कर लेती, उसे इनके बारे में सही मालूमात नहीं मिल सकती। वो सोचने लगी कि भला किसी असली वैम्पायर से कहाँ मुलाकात हो सकती है। ऐसे में इसके जहन में पहला ख्याल जो गया वो जंगल का था, क्योंकि वो बचपन से सुनती आई थी कि ऐसी चीजें तन्हा वीराने में रहती हैं। और फिर तो इससे बिल्कुल भी सब्र ना हुआ। इसने अपनी बेहतरीन दोस्त कैथरीन और जैक को साथ लेकर जंगल में जाने का प्रोग्राम बनाया, लेकिन उसने उन्हें हरगिज ये ना बताया कि वो वहाँ क्या करने जा रही है। इसने उनसे यही कहा कि वो बस थोड़ी सी आउटिंग करना चाहती है। इसके दोस्त तो वैसे ही बहुत एडवेंचर पसंद वाक़े हुए थे, इसलिए वो फौरन ही साथ चलने पर राजी हो गए। उन्होंने साथ में खाने पीने की थोड़ी बहुत चीजें रख ली। जूलिया ने एक कैमरा भी साथ रख लिया और साथ ही अपनी पर्सनल डायरी भी रख ली। फिर इनका सफर शुरू हुआ। वो शहर से दूर जंगल की तरफ बढ़ने लगे। उन्होंने रात के वक्त जंगल में कैंप लगाने का फैसला किया था। नक्शा जूलिया के हाथ में था। वो बार बार नक्शे को खोलकर देख रही थी। फिर अचानक ऐसा लगा कि वो रास्ता भटक गए हैं। नक्शा होने के बावजूद फिर जूलिया को यूं लगा कि वो कभी भी वापस रास्ता नहीं ढूंढ पाएंगे, और इस ख्याल के आते ही इस पर अजीब दहशत सी तारी हो गई। अभी वो इन्हीं सोचों में गुम थी कि सामने से उसे इस वीरान जंगल में किसी का आलीशान घर नजर आया। अरे देखो तो, घर किसका हो सकता है? और फिर इसके साथ ही इनके गाड़ी का टायर पंचर हो गया। ओहो, एक तो ये मुसीबत भी अभी आनी थी। जैक ने बुरा सा मुंह बनाते हुए कहा, चलो इस घर के अंदर चलते हैं। कैथरीन ने मशवरा दिया, जिसे जैक और जूलिया ने फौरन ही मान लिया। उन्होंने अपना मुख्तसर सा सामान साथ लिया और मकान का दरवाजा खटखटा दिया। थोड़ी ही देर में एक निहायत खूबसूरत नौजवान ने दरवाजा खोला और उन्हें देखते ही कहने लगा, आप लोगों को क्या चाहिए? जैक ने जल्दी से सबका तारुफ करवाया, तो इस नौजवान ने इन्हें अंदर आने का रास्ता दे दिया। वो उन्हें लेकर एक बड़े कमरे में आ गया। सब लोग सोफों पर बैठ गए, जबकि वो नौजवान खड़ा हुआ जूलिया को बगौर देख रहा था। उसने अपना नाम जोसेफ बताया था। जोसेफ को देखकर यूं लगता था जैसे इसे किसी बात का डर ना हो। वो अपने इर्द गिर्द से बिल्कुल बेनियाज दिखाई देता था, लेकिन फिर भी इसे हर चीज की खबर थी। ठहरो, मैं तुम लोगों के लिए कुछ खाने के लिए लाता हूँ। वो गया और थोड़ी ही देर में निहायत मजेदार किस्म के खाने ले आया। इतने अच्छे खाने मेज पर देखकर सबकी भूख चमक उठी। उन्होंने जोसेफ का शुक्रिया अदा किया और खूब पेट भरकर खाना खाया। खाने के दौरान जूलिया ने वाज़े महसूस किया कि जोसेफ की निगाहें इसकी तरफ ही हैं, तो जूलिया पर एक अनजाना सा खौफ तारी हो गया। इसकी नजरों की तपिश इससे बर्दाश्त नहीं हो रही थी। खाने के बाद इसने सबको इनके कमरे दिखा दिए और कहा, आज रात आप बेफिक्र होकर यहाँ सो सकते हैं। खैर, सब अपने अपने कमरों में चले गए और जूलिया ने कमरे का दरवाजा बंद कर लिया और डायरी लिखने बैठ गई। जब डायरी लिख चुकी तो सोने के लिए बिस्तर पर लेट गई, लेकिन नींद आंखों से कोसों दूर थी। वो बड़ी देर तक करवटें बदल रही थी और फिर तंग आकर इसने चप्पल पहनी और कमरे से बाहर आ गई। बाहर आतिशदान के पास जोसेफ सोफे पर बैठा गहरी गहरी सांसें ले रहा था। तुमको नींद नहीं आई अभी तक? जोसेफ ने जूलिया की तरफ देखे बगैर सवाल किया। तो जूलिया को हैरत हुई कि मुझे देखे बिना इसने कैसे जान लिया कि ये मैं हूँ। जी, अभी तक नींद नहीं आई। दरअसल नया बिस्तर और नई जगह है ना, और मुझे तो अपने बिस्तर पर सोने की आदत है, जूलिया ने जवाब दिया। नींद तो मुझे भी नहीं आ रही। बैठ जाओ, कुछ देर बातें करते हैं। इसने अपने सामने वाले सोफे की तरफ इशारा करते हुए कहा। तो जूलिया बैठ गई। वैसे एक बात तो बताएं, इतने बड़े घर में आप अकेले रहते हैं? मेरा मतलब, आपको डर नहीं लगता और तन्हाई का एहसास नहीं होता? तन्हाई का मैं आदी हूँ और डर मुझे लगता नहीं। फिर भी आपने इस तरह हमें अपने घर में ठहरा लिया, आपको डर नहीं लगा? ये भी तो हो सकता है कि हम कोई लुटेरे हों। मेरे ख्याल में डरने की कोई बात नहीं है। तुम लोगों में से दो तो लड़कियां हैं और एक लड़का, वो मेरी बराबरी नहीं कर सकता। जूलिया इसकी बात सुनकर मुस्कुरा उठी। उसे जोसेफ के अंदाजे गुफ्तगू में दिलचस्पी महसूस होने लगी थी। आइए,
میں آپ کو اپنی بنائی ہوئی پینٹنگز دکھاتا ہوں۔ وہ اسے لے کر ایک کمرے میں آ گیا۔ یہاں طرح طرح کی پینٹنگز دیواروں پر آویزاں تھی۔ ٹھہریے، میں اپنے کیمرے سے ان کی تصویر اتارنا چاہتی ہوں۔ وہ بھی تصویر کھینچنے ہی والی تھی کہ جوزف نے اسے منع کر دیا۔ نہیں، یہاں تصویریں نہیں کھینچی جاتی۔ بس چند تصویریں پلیز۔ سنا نہیں میں نے کیا کہا؟ میرے گھر میں کوئی تصویر نہیں لیتا۔ جوزف کے لہجے میں سختی در آئی۔ جولیا ڈر سی گئی۔ اچھا ٹھیک ہے، جیسی آپ کی مرضی۔ چلو واپس چلیں۔ پینٹنگز تو تم نے دیکھ ہی لی ہیں۔ میں بہت تھک گیا ہوں، بڑی دیر سے کچھ پیا نہیں۔ وہ دونوں واپس چلے گئے۔ جولیا اپنے کمرے میں چلی گئی۔ وہ سونے کی کوشش کرنے لگی لیکن نیند نہ آئی۔ پھر اسے کسی کمرے کا دروازہ کھلنے کی آواز آئی تو وہ بستر سے اٹھ بیٹھی اور دروازہ کھول کر باہر جھانکا تو اس نے دیکھا کہ جوزف جیک کے کمرے سے باہر نکل رہا ہے اور ایک ہاتھ سے اپنا منہ صاف کر رہا ہے۔ وہ جلدی سے اندر کی طرف ہو گئی اور دروازہ بند کر لیا۔ بستر پر بیٹھنے کے بعد وہ سوچنے لگی کہ آخر جوزف بھلا اتنی رات تک کیوں جاگ رہا ہے۔ تبھی اچانک اسے کمرے میں کسی کی آہٹ محسوس ہوئی۔ اس نے پلٹ کر دیکھا تو پیچھے جوزف کو گلاب کا پھول ہاتھ میں پکڑا دیکھ کر گرتے گرتے بچ گئی۔ آپ اندر کیسے آئے؟ میرا مطلب دروازہ تو بند تھا۔ نہیں، بالکل نہیں، دروازہ کھلا ہوا ہے۔ نہیں، میں نے تو بند کیا تھا۔ تم کو ضرور غلط یاد آ رہا ہے، دروازہ کھلا تھا۔ اور ہاں، یہ گلاب کے پھول تمہیں پسند ہے نا؟ اس نے سرخ رنگ کے وہ خوبصورت گلاب جولیا کے بستر پر رکھ دیے۔ وہ پھول دیکھنے لگی۔ پھر جیسے اس نے پلٹ کر دیکھا تو جوزف وہاں سے غائب تھا۔ اسے بڑا تعجب ہوا کہ آخر جوزف کو کیسے پتا چلا کہ اسے گلاب کے پھول بہت پسند ہیں اور بند دروازے سے وہ اندر کیسے آیا۔ اس نے اٹھ کر دروازہ چیک کیا، وہ ابھی بھی اندر سے بند تھا۔ اسے خوف سے جھرجھری آ گئی۔ وہ بستر پر لیٹ کر ایک بار پھر سونے کی کوشش کرنے لگی اور کچھ دیر میں نیند آنے لگی۔ تقریباً رات کے 2 بجے اس کی آنکھ کھلی۔ جوزف اس کے بستر پر بیٹھا اس کی ڈائری پڑھ رہا تھا۔ وہ جیسے کرنٹ کھا کر اٹھ بیٹھی۔ یہ آپ کیا کر رہے ہیں؟ پلیز میری ڈائری مجھے واپس کریں، اس نے گھبرا کے کہا۔ ڈائری واپس کرنے کو میرا دل نہیں چاہ رہا اور میں وہی کرتا ہوں جو میری مرضی ہوتی ہے، لیکن پھر بھی اگر تم کہتی ہو تو یہ لو اپنی ڈائری۔ اس نے ڈائری جولیا کے پاس رکھی اور کمرے سے باہر چلا گیا۔ اس کے ساتھ ہی جولیا کی آنکھ کھل گئی۔ اس نے دیکھا کہ گلاب کے پھول اپنی جگہ سے غائب ہیں، لیکن ان کی خوشبو سارے کمرے میں پھیلی ہوئی ہے اور اس کی ڈائری بھی وہیں رکھی ہوئی ہے جہاں جوزف چھوڑ گیا تھا۔ اس کا دل گھبرانے لگا۔ اچانک ہی اسے اس گھر سے اور جوزف سے خوف آنے لگا۔ وہ بستر سے اٹھی اور کمرے کا دروازہ کھول کر باہر آ گئی۔ وہ کھڑکی سے آسمان دیکھنے لگی کہ تبھی اپنے پیچھے سے اسے جوزف کی آواز سنائی دی۔ تم بھی میری طرح جاگ رہی ہو؟ ہاں، بس کیا کروں، نیند نہیں آ رہی۔ چلو آتش دان کے پاس بیٹھ کے کچھ باتیں کرتے ہیں۔ نہیں شکریہ، میں اپنے کمرے میں جاؤں گی۔ کیوں؟ مجھ سے ڈر لگ رہا ہے؟ نہیں، بالکل نہیں، لیکن رات کے اس اندھیرے سے خوف آتا ہے۔ جھوٹ، تمہیں مجھ سے ڈر لگ رہا ہے۔ جولیا کا دل خوف سے بری طرح دھڑک رہا تھا۔ وہ کچھ بولنا چاہتی تھی لیکن زبان ساتھ نہیں دے رہی تھی۔ پھر وہ ہمت کر کے بول ہی پڑی، ہاں تھوڑا تھوڑا ڈر تو لگ رہا ہے آپ سے۔ یہ کہنے کے بعد جولیا کو اندازہ ہوا کہ اس نے کتنی احمقانہ بات کہہ دی ہے۔ جوزف کی آنکھوں میں عجیب سی چمک امڈائی۔ وہ مسکرانے لگا، کیوں ڈر لگ رہا ہے مجھ سے؟ کیونکہ آپ نہ جانے بند دروازے میں سے کیسے اندر داخل ہو گئے تھے۔ ایسا اس لیے ہے کیونکہ میں ایک ویمپائر ہوں۔ اس کی بات سن کر جولیا کی سمجھ میں نہ آیا کہ وہ ہنسے یا روئے۔ کافی اچھا مذاق کر لیتے ہیں آپ، اس نے مسکراتے ہوئے کہا۔ یہ کوئی مذاق نہیں ہے، میں نے تمہارے ساتھیوں کا خون پیا ہے۔ یقین نہیں آتا تو آؤ میرے ساتھ۔ وہ اسے لے کر باری باری جیک اور کیتھرین کے کمرے میں لے گیا۔ وہ دونوں بے خبر سوئے پڑے تھے جبکہ ان کی گردن میں دانتوں کے نشانات موجود تھے۔ جولیا بہت خوف زدہ ہوئی۔ اب جب یہ اٹھیں گے تو یہ بھی میری طرح ویمپائر بن چکے ہوں گے۔ ابھی کچھ دیر پہلے میری حالت بہت خراب تھی کیونکہ میں نے کافی دنوں سے کسی کا خون نہیں پیا تھا، لیکن اب میں بہت اچھا محسوس کر رہا ہوں۔ مجھے جانے دو۔ جولیا تیزی سے بھاگی لیکن جوزف نے اس کا راستہ روک لیا۔ اب تم یہاں سے کہیں نہیں جا سکتی، بلکہ یہی رہو گی میرے پاس۔ تمہیں مجھ سے شادی کرنی ہوگی۔ نہیں نہیں نہیں، یہ نہیں ہو سکتا۔ بالکل ہو سکتا ہے، ذرا میری حالت دیکھو، بالکل تنہا اور اکیلا ہوں۔ میری تنہائی دور کر دو۔
जूलिया खौफ से कांप रही थी। जोसेफ ने अपने पास से कुछ काले रंग के फूल निकाले और लाइटर की मदद से उन्हें जला दिया। उसके धुएं से न जाने जूलिया पर क्या असर हुआ। वो जोसेफ की बातों में आ गई। बोलो बोलो, मेरा साथ मंजूर है? जोसेफ ने पूछा तो जवाब में जूलिया ने मुस्कुराते हुए कहा, इसके अलावा और कोई रास्ता भी नहीं है।